अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से अहम तरीन इन्फॉर्मेशन और लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं डिपॉज़िट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन के हवाले से डीपीसी, जो कि आपने पिछली कुछ मेरी वीडियोस को काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया। और ये जो वीडियोस थी, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जो डिप्टी गवर्नर हैं उनकी तरफ से एक बयान दिया गया था कि 5 लाख रुपए तक जो बैंक हैं या उनके जितने बैंक अकाउंट्स जितने भी 5 लाख रुपए तक के जो डिपॉज़िट रखते हैं या जिनके पैसे 5 लाख रुपए तक अकाउंट्स में होते हैं, तो उनकी जो एक इंश्योरेंस की रकम है, अगर खुदा न खास्ता जिस बैंक में उन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है, अगर वो बैंक डिफ़ॉल्ट कर जाता है या किसी भी तरह वो भाग जाता है, तो उसकी जो इंश्योरेंस होती है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का एक ये ज़ैली इदारा है जिसको डिपॉज़िट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन कहा जाता है, डीपीसी। तो इस इदारे की ये ज़िम्मेदारी होती है कि ये जितने भी अकाउंट होल्डर्स होते हैं जो कि 5 लाख रुपए तक का जो डिपॉज़िट रखते हैं, या अगर इवन कि जिसके पास ज़्यादा भी पैसे अकाउंट में पड़े हैं, तो ये इदारा जो है 5 लाख रुपए तक की इंश्योरेंस देता है। इससे ज़्यादा अगर आपके पैसे होते हैं तो वो बैंक के साथ वो कहते हैं कि जो कस्टमर्स हैं बैंक के साथ अपना जो लेन देन है वो करेंगे। अगर बैंक जो है कल को रिकवर कर जाता है तो उसके पैसे डेफिनेटली वो वापस करने का पाबंद होता है। आज हम बात करने जा रहे हैं कि डिपॉज़िट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन जो है क्या, ये कैसे काम करता है और क्या इसमें सेविंग अकाउंट्स जो हैं वो अहल हैं। डिपॉजिटर जितने भी सेविंग अकाउंट्स के हैं, जो जैसे बहबूद सेविंग में या कौमी बचत में जो इन्वेस्ट करते हैं, या इवन के जो प्राइवेट बैंकों की सेविंग अकाउंट्स हैं या स्कीम्स हैं वहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं, तो क्या वो सिक्योर हैं। जैसे मैंने आज आपको मिज़ान ग्रुप का जो इन्वेस्टमेंट एक कंपनी है उसका भी मैंने आपको बताया, तो क्या ऐसी कंपनीज़ भी इसके अंडर आती हैं, तो इसके ऊपर मुकम्मल तफसील दी गई है। और दूसरे जो करंट अकाउंट रखने वाले हैं, क्या उनका इसके ऊपर वो जो ये कानून है ये लागू होता है या नहीं, तो ये सारी चीज़ें आगे चल के हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करता होता हूँ कि मैं काफ़ी रिसर्च करने के बाद, मेहनत करने के बाद वीडियो आपके लिए लेके आता हूँ। बदले में आपसे क्या कहते हैं कि सिर्फ़ एक लाइक और जस्ट चैनल को अगर सब्सक्राइब कर देंगे तो ये आपका बड़ापन होता है, ये मेरी सपोर्ट हो जाती है और आप लोगों को भी आइंदा जो है अच्छी इन्फॉर्मेशन इस चैनल के ज़रिए देखने को मिलती रहती है। अगर ना भी देखना हो फिर भी आप अगर सब्सक्राइब कर देंगे तो मेरी हौसला अफजाई ये होती है कि मेरे सब्सक्राइबर ज़्यादा होते हैं। तो बहरहाल ये एक किसी भी क्रिएटर के लिए ऑक्सीजन होती है, डेली बेस पे टॉपिक और इन्फॉर्मेशन जो है उसके ऊपर मुकम्मल रिसर्च करने के बाद आप तक वीडियो की सूरत में पहुंचाना। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आज चलते हैं और देखते हैं कि ये डीपीसी है क्या भला, और ये जो नया इन्होंने कट्टा छोड़ा है क्या इसकी क्या हकीकत है और ये क्यों छोड़ा है। वैसे तो ओवरऑल देखा जाए तो जो लैंग्वेज डिप्टी गवर्नर ने इस्तेमाल किया है उससे तकरीबन तमाम जो इन्वेस्टर्स हैं उनके पैरों तले से ज़मीन निकल गई। स्पेशली जो कौमी बचत के हैं या दीगर जो प्राइवेट बैंकों में भी काफ़ी सारी इन्वेस्टमेंट है, इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है कि आप सोच नहीं सकते, अरबों में नहीं खरबों में इन्वेस्टमेंट है। तो डेफिनेटली सब लोगों की, किसी की रिटायरमेंट के पैसे हैं, पेंशन के यानी पैसे हैं, किसी ने अपनी सारी ज़िंदगी प्राइवेट जॉब करके वहाँ से कुछ बेनिफिट लिया है, या किसी ने सारी ज़िंदगी कारोबार करके अब वो इस काबिल नहीं है कि वो मार्केट में इन्वेस्ट करके बैठे हैं। जो कारोबारी हालात हैं इस वजह से भी कुछ लोगों ने इन्वेस्ट किए हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये मैटर करती हैं। तो इस वक्त लोग फिर ये सोचते हैं कि यार हमारी हार्ड अर्न मनी, सारी ज़िंदगी की मेहनत अब हम बैंकों के हवाले कर दें और इसके ऊपर एक माइनर सा प्रॉफिट, और वो भी उसको इसलिए हम हासिल कर रहे होते हैं कि यार हमारे पैसे की जो वैल्यू है वो बरकरार रहे। तो ये चीज़ें जो हैं काफ़ी सारे इसमें पस पर्दा अवामिल हैं जो इसके ऊपर असरअंदाज होते हैं। तो बहरहाल ये जो डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक हैं उसके अंडर ये इदारा आता है, डीपीसी। और ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का 1956 का एक्ट है, उसका एक सेक्शन है 37, उसके अंडर जनाब ये काम करता है। द मेंबरशिप ऑफ डिपॉजिट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन इज़ कंपल्सरी फॉर ऑल बैंक शेड्यूल अंडर सब सेक्शन 2 सेक्शन 37 एंड स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एक्ट 1956। तो ये 56 यानी 1956 का एक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का ये एक्ट है, रूल है। तो उसके अंडर ये जितने भी बैंक हैं जो इस स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अंडर काम करते हैं, उनका डीपीसी के
انڈر رجسٹریشن ضروری ہے یا ممبرشپ ضروری ہے یا اس کے اوپر سبسکرپشن ضروری ہے. اگر وہ بینک جو ہے ڈی پی سی کے انڈر نہیں آتے تو پھر ان کو جو جیسے دوسرے بینک عام طور پہ بزنس کرتے ہیں ویسے وہ بزنس نہیں کر سکتے. ان کی سیکیورٹی نہیں ہوتی, سیفٹی نہیں ہوتی, بہت سارے اس کے اوپر جو رولز اینڈ ریگولیشن ہیں وہ پورے کرنے پڑتے ہیں. تو یہاں پہ دوستو ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ آل بینکس جو ہیں اس میں جو قومی بچت ہے وہ بھی شامل ہے, اور اس میں جو یہاں پہ آپ کو مائکرو فنانس بینک نظر آتے ہیں وہ بھی شامل ہیں, اور اس میں جو کرنٹ اکاؤنٹ رکھنے والے بینک ہیں جو کمرشل بینک ہیں کیا وہ بھی شامل ہیں. تو یہ مکمل طور پہ جو ہے اس کو بتایا گیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آل ٹائپس آف کرنٹ اینڈ سیونگ اکاؤنٹس. تو اس کے اوپر جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ اس میں آگے پھر دیکھیں تو بی کیٹیگری میں یہاں پہ کہتے ہیں آل ٹائپس آف برانچ لیس بینکنگ اکاؤنٹس. جیسے ہمارے پاس جائز کیش ہے, اس کی کوئی برانچ نہیں ہے, جو ہم جائز کیش یوز کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا یہ نہیں پتہ کہ ہم نے کس جو برانچ میں ہم نے اپنا اکاؤنٹ کھولا ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہاں پہ یہ بھی کہا گیا کہ آل ٹائپس آف برانچ لیس بینک اکاؤنٹس. تو یہ بھی اس میں آ جاتے ہیں, جائز کیش, ایزی پیسہ اور یہ سارے جو دوسرے اکاؤنٹس ہیں. تو اس میں جو سیونگ اکاؤنٹس ہیں ان کا بھی انہوں نے بتا دیا اور کرنٹ اکاؤنٹس کا بھی بتا دیا. اس کے بعد تیسری قسم آ جاتی ہے فکسڈ ٹرم ڈپازٹ اکاؤنٹس. تو جو آپ کے فکسڈ, جیسے ہمارا قومی بچت میں بھی ایسے اکاؤنٹس ہیں, جو دیگر پرائیویٹ بینک ہیں ان میں بھی ایسے اکاؤنٹس ہیں یا اسکیمز ہیں جن میں ہم فکسڈ بھی کرتے ہیں 4 سال 5 سال 10 سال کے لیے. اور کچھ کرنٹ اکاؤنٹ جیسے سیونگ اکاؤنٹس ہیں وہ بھی ہیں. سیونگ اکاؤنٹ بھی اسی طرح کام کرتے ہیں جیسے دوسرے کمرشل بینکوں کے عام بینک ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ جو ہیں وہ کام کرتے ہیں. تو پیسے اس میں ہم لین دین کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کال ڈپازٹ ریسیٹس, سیکیورٹی ڈپازٹ ریسیٹس. تو یہ جتنے بھی ہمارے جو پیسے ہم ڈپازٹ کرتے ہیں یا اس طرح لین دین جو ہمارا ہوتا ہے تو اس کے اوپر بھی یہ چیزیں جو ہے امپلیمنٹ ہوتی ہیں. تو یہاں پہ یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ لوگوں کے لیے واضح کر دی گئی ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ آ جاتا ہے فورن کرنسی اکاؤنٹ, جیسے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہے. کیا ایسے بینک جو ہیں یہ بھی جو ہیں اس ڈی پی سی کے انڈر آتے ہیں, اس کی بھی انشورنس ہوتی ہے؟ تو بالکل اس کی بھی انشورنس ہوتی ہے. اور 5 لاکھ روپے چونکہ میکسیمم اس انشورنس کی رقم ہے جیسے کہ یہ کہا گیا, اور انہوں نے تو فیکٹ کہا ہے نا جو ڈپٹی گورنر ہیں کہ ایک یہ ایکٹ ہے یا رول ہے جس کے تحت آپ کو یہ 5 لاکھ کی پروٹیکشن دی جاتی ہے, اور یہ 2016 سے ہے, پہلے یہ تھا ہی نہیں سسٹم. اچھا, اب یہ ہے کہ جو ممبرشپ تو تھی یہ پہلے سے تھی جو ڈی پی سی وغیرہ کی ہے, لیکن اس میں آہستہ آہستہ انہوں نے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا شروع کر دیا. اور جو بینک جو جتنے بھی ممبرز ہیں, ممبرشپ ہے جن کے پاس, ان سے پھر انہوں نے فیس پہلے بھی لیتے ہوں گے, پھر اس کی بڑھا دی ہوگی. ایک نیا یہ ایک طریقہ ہوتا ہے. بہرحال یہ قدرے بہتر ہے کہ لوگوں کو تھوڑا سا فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. یہ اس کے اوپر اچھی خاصی فیس ہوگی بینک جو پے کرتے ہوں گے, اور اس کے بعد اگر خدا نخواستہ بینک کوئی ڈیفالٹ ہوتا ہے تو یہ تقریباً 94% لوگوں کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ 5 لاکھ یا اس سے کم پیسے رکھتے ہیں, تو ان لوگوں کے لیے یہ انہوں نے کر دیا. جو قومی بچت میں ہیں جتنے 5 لاکھ روپے تک کی, ان کو اگر خدا نخواستہ کسی بینک کا ایسا سین بنتا ہے, بہت کم بینک ہیں پاکستانی ہسٹری میں لیکن پھر بھی ہیں صحیح, اور وہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اسی لیے بھاگ جاتے ہیں کیونکہ ان کو بھی سرپرستی ہوتی ہے یہاں پہ جو پاکستان میں بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہیں ان کی, اور بینک ہیں بھی اسی طرح ان کے. تو کوشش کریں کہ سرکاری بینکوں کو یوز کریں, سرکاری جو جیسے قومی بچت ہے اس کو یوز کریں, وہاں پہ انویسٹ کریں. آپ کو 100-200 پروفٹ کم بھی مل رہا ہے, اس کو چھوڑیں. جو سیکیور انویسٹمنٹ ہے آپ کریں. تو قومی بچت قدرے جو ہے وہ سیکیور ہے. دوسرے بینکوں کے دوسرے بینک بھی سیکیور ہیں. یہاں پہ یہ چیز جو ہے وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے انڈر جتنے بھی بڑے بینک کام کر رہے ہیں جن کی برانچز آل اوور دا پاکستان, یا کافی سارے بینکوں کی انٹرنیشنل برانچز بھی ہیں, تو وہاں پہ ایسا کوئی سین ہونے والا نہیں. نہ ہوتا ہے. بینکوں کو بہت فائدہ ہے, یہ قرضے دیتے ہیں, گاڑیاں قسطوں پہ دیتے ہیں, گھر دیتے ہیں, ان کے پاس بہت زیادہ مال ہوتا ہے, اور اپنے پیسے بھی سرمایہ کاروں کے ہوتے ہیں جن کے بینک ہوتے ہیں. یہاں پہ آگے چل کے میں آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑی سی انفارمیشن شیئر کرتا ہوں. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ کچھ ایسے جو کارپوریشنز ہیں یا مدارے باز ہیں, جیسے آج میں نے آپ لوگوں کے ساتھ میزان بینک جو گروپ ہے اس کی انفارمیشن شیئر کی. تو یہ ایک پرائیویٹ کمپنی ہوتی ہے, اس کا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ساتھ کوئی لنک نہیں ہوتا. تو ایسی کمپنیز میں اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں اور یہ کمپنیز کل کو ڈیفالٹ کر جاتی ہیں تو اس کے بارے میں اسٹیٹ بینک یہ کہتا ہے کہ یہ ہمارے انڈر نہیں ہوتی. اس کے بعد یہ ہے کہ یہاں پہ آپ نے مکمل طور پہ یہ چیزیں جو ہیں وہ دیکھ لینی ہیں. ڈپلومیٹک یہاں پہ
मिशंस हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं, एंटिटीज़ लाइक यूनाइटेड नेशंस, वर्ल्ड बैंक, ये इस तरह की जो आपके लेन देन इनके साथ अगर फॉर एग्जांपल है तो ये इसके अंडर नहीं आती, इनको ये कवर नहीं करते, यानी इनको ये प्रोटेक्शन नहीं देते। यहाँ पे ये ऑटोनमस बॉडीज़ जो हैं इनको भी ये जो है कवर अप नहीं करते। मैं आप लोगों के साथ ये पूरा एक ब्लॉग है, ये मैं लिख के अपनी वेबसाइट जो है nationalsavingspakistan.com के नाम के ऊपर है, जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी जिसका लिंक है, और जो मेरे फेसबुक के ऊपर भी लिंक्स मौजूद हैं। आप अगर खुद सर्च करना चाहें तो www.nationalsavingspakistan.com के नाम से ये वेबसाइट है। इसके ऊपर मैं कोशिश करता हूँ ये जितनी भी आपको इंग्लिश में सारी चीज़ें दी हुई होती हैं, इसको इंग्लिश और उर्दू दोनों में अपने जो मेरे पेजेस हैं वहाँ पे, यानी फेसबुक या इसके अलावा जो मेरी है वेबसाइट है उसके ऊपर मैं कोशिश करता हूँ कि उर्दू में भी आप लोगों के लिए मौजूद होना ज़रूरी है। तो ये इससे ये होता है कि आप लोगों को समझने में काफ़ी सारी चीज़ें मिलती हैं। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पे लास्ट वन एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बताई कि अगर कोई बैंक डिफ़ॉल्ट हो जाता है तो आपको कैसे पता चलता है कि एक बैंक जो है वो डिफ़ॉल्ट हो गया है और अब आपको इससे जो है ये क्लेम लेना चाहिए, या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ये कैसे आपको बताता है। तो वो कहते हैं कि हम एक नोटिफिकेशन जारी करते हैं। ये मुकम्मल यहाँ पे अगर आप इसको ट्रांसलेट करके देखेंगे तो आपको इससे पता चल जाएगा। तो वो कहते हैं कि अगर कोई बैंक जो है जो कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अंडर काम करता है और वो डिफ़ॉल्ट हो जाता है या फेल्ड हो जाता है, तो उसके बाद वो DPC 2016 एक्ट जो है इसके ऊपर वो इम्प्लीमेंट होता है और एक प्रोसेस जो है वो किया जाता है। और प्रोसेस क्या होता है, जो 5 लाख रुपए तक की पेमेंट है वो स्टेट बैंक जो इसके कस्टमर्स होते हैं या डिपॉजिटर्स होते हैं या अकाउंट होल्डर्स होते हैं उनको वापस कराने का एक सिलसिला जो है वो सेक्शन 21 के तहत जो है वो वापस करने का शुरू कर देता है। तो इसमें हो सकता है कि जैसे ही आपकी जो पेमेंट्स हैं वो आपका जो नोटिफिकेशन जारी होता है कि आपकी पेमेंट्स ड्यू हैं, तो उसके 30 डेज़ के अंदर अंदर वो पेमेंट आपको मिल जाती हैं। आप फौरी तौर पे यानी 30 दिनों के अंदर अंदर आप अहल होते हैं कि वो आप जो पेमेंट्स हैं वो निकाल सकते हैं। तो बेसिकली दोस्तों आप लोगों को इस DPC के बारे में और इस कॉरपोरेशन के बारे में यहाँ पे बताना मकसूद था कि आपको पता होना चाहिए कि आपके जो हकूक़ हैं वो क्या हैं, और अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको लाजमी तौर पे पता होना चाहिए। बाकी यहाँ पे इस इदारे के हवाले से मैंने आपको बता दिया है। तो ये यहाँ पे आपको बताता है कि DPC स्टेप्स फॉरवर्ड टू अनलाइकली इवेंट ऑफ बैंक फेलियर एज नोटिफाइड बाय द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। तो ये यहाँ पे यही कहते हैं कि DPC स्टेप्स फॉरवर्ड यानी जब कोई भी बैंक जो है वो फेल्ड अनाउंस किया जाता है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से और इसी तरह हमें पता चलता है, तो फिर ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो आगे आता है और जितने भी उसके डिपॉजिटर होते हैं उनके लिए वो कहते हैं कि आफ्टर 30 डेज़ जो है नोटिफिकेशन आफ्टर अडॉप्टिंग द अप्रूव प्रोसीजर ऑफ इम्बर्समेंट, जब जैसे पेमेंट वापसी का सिलसिला शुरू होता है तो वो 30 दिन के अंदर अंदर आपको पेमेंट जो है वो वापस करवा देते हैं। तो ये एक ज़बरदस्त चीज़ है, लेकिन इसके लिए जब इम्बर्समेंट का जो सिस्टम स्टार्ट होता है, बाज़ औक़ात बैंक तस्वीर होते हैं, कहीं पे कोई मसले मसाइल होते हैं तो केस चलते रहते हैं, तो उतनी देर वो पेमेंट्स जो हैं वो सिर्फ जो 5 लाख रुपए तक की होती हैं वो स्टेट बैंक जो है वो जल्दी प्रोसेस करने का ज़िम्मेदार होता है। बाकी की जो पेमेंट्स होती हैं वो जैसे इनका आपस में जहाँ पे भी बैंकों का लेन देन होता है जैसे वो मुकम्मल होता है तो फिर उसके बाद वो शुरू कर देता है। अगर कोई बैंक मुकम्मल तौर पे डिफ़ॉल्ट हो जाता है तो फिर सिर्फ जो 5 लाख रुपए तक जो है रकम है वो डिपॉजिटर्स को दी जा सकती है, इससे ज़्यादा नहीं। और यहाँ पे ये चीज़ भी है कि अगर आपके अकाउंट में फ़र्ज़ करो 1 लाख रुपये पड़े हैं तो फिर ये नहीं होगा कि फिर भी आपको 5 लाख रुपए दिए जाएंगे, यानी जितनी रकम होगी उतनी ही मिलेगी। लेकिन अगर फॉर एग्ज़ाम्पल कि किसी की 5 लाख से ज़्यादा पड़ी हुई है तो फिर उसको मैक्सिमम 5 लाख तक दिया जाएगा। तो ये है दोस्तों यहाँ पे एक इस हवाले से मुकम्मल इन्फॉर्मेशन। जो डिप्टी गवर्नर जो स्टेट बैंक हैं उन्होंने जो अल्फाज का चुनाव आई थिंक वो गलत किया था कि जैसे उन्होंने कहा था कि 5 लाख से ज़्यादा अगर किसी की रकम है तो वो बैंक जाने और कस्टमर जाने। तो ये एक तरह से तो उनका जो जवाब था वो ठीक था, लेकिन अंदाज़ जो था उसने जो है लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान किया, क्योंकि एक ये स्टेट के जो एतमाद पे या उसकी ज़िम्मेदारी पे लोग इन्वेस्ट करते हैं, जब उनके अंडर ये काम कर रहे हैं बैंक, तो ये स्टेट की 100% ज़िम्मेदारी बनती है कि उनको सिक्योर करें। और ऐसे बैंकों को लाइसेंस देना भी नहीं चाहिए
کہ وہ جہاں پہ جا کے جو ہے وہ فراڈ کر سکیں۔ تو اسی طرح ہوتا ہے اگر کرپٹو کرنسی مارکیٹ میں ہم جاتے ہیں تو جتنے کسی بھی کمپنی کے بیک پہ ایسٹس ہوتے ہیں، جیسے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے جتنے ایسٹس ہیں اتنی مارکیٹ میں اس کی کرنسی کی ویلیو ہے۔ تو اسی طرح بینکوں کا بھی ایک نظام ہونا چاہیے جس کے اوپر جو ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس کو مکمل طور پہ دیکھے، اور اگر کسی کی انویسٹمنٹس جو جیسے لوگوں نے انویسٹ کیا ہوا ہے اور ان کا جو بیلنس ہے کسی بینک کا وہ کم ہوتا ہے تو اس کو جو الرٹ جاری کرنا چاہیے، اور جو ان کے کسٹمرز ہیں ان کو بھی الرٹ جاری کرنا چاہیے کہ اس بینک کے جو ٹوٹل بیلنس ہے یہ کم ہے اور آپ کے ڈپازٹس جو ہیں وہ زیادہ ہیں، تو آپ سوچ سمجھ کے اس کے ساتھ انویسٹ کریں۔ تو یہ اوورآل چیزیں ساری آڈٹ میں آتی رہتی ہیں ہر بینک کی، کہ کسی بھی بینک کا ٹوٹل بیلنس جو ہے وہ کتنا ہے، لوگوں کی انویسٹمنٹ کتنی ہے، سارا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو پتہ ہوتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں بینکوں کی ذمہ داری بنتی ہے، یا حکومت کی یا اسٹیٹ کی بنتی ہے کہ ان بینکوں کے بارے میں ہر سال جو ہے باقاعدہ طور پہ ایک ایڈوائزری یا کلیریفیکیشن جو ہے وہ جاری کرنی چاہیے، تاکہ لوگ جو ہیں وہ محتاط رہیں اور کسی بھی بندے کا جو ہے نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ تو عام باتیں ہیں جو ہم جیسے لوگ جانتے ہیں، جو بینکنگ سیکٹر میں بیٹھے ہیں، جو کامرس کو پڑھا ہے جن لوگوں نے، ان کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے ان چیزوں کو بنانا۔ صرف یہ ہے کہ جب بھی کوئی بینک ڈیفالٹ کرے گا اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی پاکستان کا بڑا شامل ہوگا، جس کو جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ چور کو محفوظ جو پناہ گاہ ملتی ہے وہ اسی طرح ملتی ہے کہ وہ کسی بڑے کی جا کے گھر میں چھپ گیا یا اس کے انڈر اس نے کام کیا جس کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، پوچھ نہیں سکتا۔ تو یہ بدقسمتی سے پاکستان میں نظام ہے، لیکن اسٹیٹ بینک آف پاکستان ابھی تک بہت اچھا کام کر رہا ہے، اس کے اوپر کسی کو کوئی نہ پریشانی والی بات ہے نہ ٹینشن والی بات ہے۔ امید کرتے ہیں کہ اس جو سسٹم کو جو ہے کنٹینیو کیا جائے گا، اور کسی بھی ڈیفالٹڈ بینک کو جو ہے وہ پہلے سے اناؤنس کیا جائے گا اگر کسی بینک کے ڈیفالٹ کرنے کے چانس ہو۔ تو یہاں پہ اس ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ لازمی طور پہ ویڈیو کو لائک کرنا اور کمنٹس میں لازمی اپنا جو کمنٹ کرنا ہے کہ یہ ہماری کوشش کیسی تھی، آپ لوگوں کو پسند آئی یا نہیں۔ تو اگلی ویڈیو میں پھر سے نئی انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔